राइट ज़की, आई एम वेरी सॉरी, बड़ी देर से आप वेट कर रहे हैं, काइंडली बताइएगा आप क्या कहना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। हेलो, मेरी आवाज़ आ रही है? जी जी, वालेकुम सलाम, आवाज़ आ रही है आपकी बिल्कुल। सर मेरा एक क्वेश्चन था कि कैन यू साइंटिफिकली प्रूव द एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड? हेलो, जी जी, आप बात कीजिए। मेरा क्वेश्चन ये था कि क्या साइंटिफिकली प्रूव किया जा सकता है वजूद खुदा को? साइंटिफिकली अगर आपकी मुराद उससे जो कंटेम्प्रेरी साइंस है तो नहीं, उससे नहीं किया जा सकता। कंटेम्प्रेरी साइंस यानी जो एस्टेब्लिश साइंस है? नहीं जी, सॉलिड जो नंबर्स? आजकल जो साइंस को करने का जो तरीकाकार है, द वे इन विच वी डू द साइंस, अगर इसको आप मेयार बनाए तो फिर वजूद खुदा को साबित नहीं किया जा सकता। अब किसी किस्म की मैथमेटिकल इक्वेशन, जी सम किया जा सॉर्ट ऑफ सकता है। जो ड्राइव हो जाए जिससे ये प्रूव हो जाए कि देयर इज अ गॉड। यस एब्सोल्युटली, बिल्कुल किया जा सकता है मैथमेटिकली। लेकिन जो आपने साइंटिफिकली मुझसे पूछा है, मैं आप एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि आप पूछें कि साइंटिफिकली खुदा को क्यों साबित नहीं किया जा सकता, एंड व्हाट डू आई मीन बाय जो कंटेम्प्रेरी अप्रोच टुवर्ड साइंस है। नहीं, मुझे कंटेम्परेरी का मानी नहीं पता कि इससे क्या मुराद है। मौजूदा असर हाजिर की, आजकल की। तो मॉडर्न साइंस हो गई वो। हाँ, मॉडर्न साइंस हो गई, आप कह सकते हैं जी। मॉडर्न साइंस तो बेस कर रही है सिर्फ क्या कहते हैं सब्सटेंशियल सॉलिड फैक्ट्स के ऊपर ना। जी नहीं, जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं कर रही है। जो मॉडर्न नो, साइंस है ये खुद को बेस करती है मेथोडोलॉजिकल नेचुरलिज्म पे, जो कि एक फिलॉसफी की एक ब्रांच है, और इसमें नेसेसिटेट किया जाता है कि सुपर नेचुरल का कोई वजूद नहीं है। इन अदर वर्ड्स हम ये कह रहे हैं कि अभी इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट नहीं हुई है और हमने ये तय कर लिया है कि खुदा नहीं है। हर वो चीज़ जो खुदा की तरफ पॉइंट आउट करेगी हम उसे एक्सेप्ट नहीं करेंगे। जो मॉडर्न साइंस है ये इस चीज़ पे बेस करती है। सो इन अदर वर्ड्स हम ये कह रहे हैं कि अगर हम एक घर देखते हैं जो बना हुआ है और हम ये अंदाज़ा लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये घर किसने बनाया है। अब हमारे पास फैज़ान मौजूद हैं, हमारे पास बिनते सदीकी हैं, सॉरी मैं कमेंट्स में से रैंडमली नाम पढ़े जा रहा हूँ, हमारे पास सजाद अहमद खान हैं, हमारे पास ज़की हैं। ये वो पॉसिबल लोग हैं जिन्होंने इस घर को बनाया हुआ होगा। लेकिन इन्वेस्टिगेशन करने से पहले हम ये तय कर लेते हैं कि ज़की ने ये घर नहीं बनाया है। अब भले ज़की ने बनाया भी होगा तो हमारी इन्वेस्टिगेशन में के मुताबिक ज़की ने नहीं बनाया, इसलिए कि हमारी इन्वेस्टिगेशन की बेस्ड ये है कि ज़की ने नहीं बनाया। ये है मेथोडोलॉजिकल नेचुरलिज्म जिस पे मॉडर्न साइंस बेस करती है, जो पहले ही जिसने तय किया हुआ कि खुदा नहीं है। तो जिस सिस्टम ने पहले से तय कर लिया है कि खुदा नहीं है, उस सिस्टम से खुदा को आप कैसे साबित कर सकते हैं? ये तो बड़ी ज्यादती की बात है। बहुत ज्यादा की और बात है, साइंस यही मॉडर्न तरक्की साइंस भी है। कर रही है साथ साथ में। क्या जी उसकी जी, वजह और ये है या मुझे साइंस तरक्की नहीं कर रही? इसी वजह से साइंस तरक्की नहीं कर रही। जी जी, मुझे एक सेकंड दीजिएगा, मैं दोनों वो जो मटीरियलिस्टिक तरक्की है मैं उसमें आता हूँ, लेकिन मैं एक साहब है उनको मैं दावत देना चाहता हूँ। ज़िब्रान ताबिश साहब, आपने फरमाया कि कैसर साहब आप हमेशा सड़क छाप बातें करते हैं, और बहुत शुक्रिया इतनी मोहब्बत भरे कमेंट का। मैं आपको दावत देता हूँ, काइंडली आप तशरीफ लाइए। मैं कुछ सीखना चाहता हूँ आपसे, जो नॉन सड़क छाप बातें होती हैं। और विद रिस्पेक्ट, आई ट्रूली एज माई ब्रदर और माई सिस्टर, मुझे पता नहीं है कि आपकी जेंडर क्या है, बट आई वुड लव टू हैव यू ऑन माई स्ट्रीम। मैं चाहता हूं कि मैं आपसे कुछ सीखूं, एंड वी विल टेक इट फ्रॉम देयर इंशाल्लाह अजीज, एंड आई एम मोर देन हैप्पी कि आपके लिए मैं एक दो स्पेसेस जो है वो मैं बना भी दूं बीच में। थैंक यू, बहुत शुक्रिया आपका। जी ज़की, आप बात कर रहे थे, सॉरी मैंने आपकी बात सर मैंने आपकी स्ट्रीम देखी थी उनके साथ। ज़की, हेलो ज़की, आप मेरे साथ हैं? हेलो, आवाज़ आ रही है आपको? जी जी आ रही है। जी जी, आपने मेरी ह्यूमन और स्ट्रीम देखी थी? चिंपैंजी के डीएनए को हाँ सिमिलैरिटीज जी, को बेस बना के उन्होंने एक आर्गुमेंट पेश किया कि जो हाँ जी। इंसान जो है वो बंदरों से इवॉल्व हुए हैं। ठीक है, जिसको आपने कहा कि ये कंप्लीट थ्योरी है, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं था। मैंने तो एक ऐसी कोई, सिमिलर जी ऐसी मैं था ना। थ्योरी को, मुझे पता है थ्योरी क्या होती है, इसलिए मैं इसके लिए लफ्ज़ थ्योरी इस्तेमाल नहीं करता। मैं मतलब एक ज़ाकिर नाइक कहानी साहब बना से मैं ली थी शदीद उन्होंने। इख्तलाफ रखता हूँ जिन्होंने कहा था कि ये एक थ्योरी इफेक्ट नहीं है। उनको ये चीज़ नहीं पता थी, उन्हें नहीं कहनी चाहिए थी, बट आई नो थ्योरी क्या होती है, इसलिए मैं इसको थ्योरी कहता भी नहीं हूँ। लफ्ज ये इस्तेमाल हुआ था कि कोई भी कहानी बना लो फिर तो, जब अगर एब्सोल्युटली, पता ही नहीं है कि कौन या श्योर, है ना। तो जी जी बिल्कुल। इसी तरह सिमिलर आर्गुमेंट जो है हारिस सुल्तान साहब ने भी अपनी एक स्ट्रीम में कहा था कि जब उनसे आर्गुमेंट हुआ कि बिग बैंग की कॉज क्या है, तो उन्होंने कहा हमें नहीं पता। अब जब नहीं पता तो कोई भी कहानी बना लो कि कॉज अल्लाह है, आप अपना अल्लाह को घुसेड़ लेते हो। तो आप इसको किस तरह से काउंटर करोगे कि बिग बैंग की कॉज पे?
میں اس پہ اگین میں بہت دیر پہ باتیں کرتا رہتا ہوں, اگلی اسٹریمز میں بھی انشاءاللہ کریں گے. ذکی بھائی آج اگر آپ ایتھیزم کا کوئی کیس پریزنٹ کر سکتے ہیں تو پلیز کیجئے, میں اسی کے لیے بیٹھا ہوا ہوں. میری مایوسی میں اضافہ اتنا ہو رہا ہے کہ نہیں, آپ کو ایتھیسٹ کے چینلز پہ جانا پڑے گا, وہ آپ کے پاس کبھی نہیں آئیں گے, بہت مشکل ہے. کیوں نہیں آئیں گے؟ آتے ہیں, Not ایسا نہیں ہے likely. کہ نہیں. آپ یہ نہ بہت کہیں کم ہوں گے, ابھی بہت آپ کم ہوں گے. ابھی آپ سے پہلے کئی ایتھیسٹ آ چکے ہیں, وہ صرف اپنا کیس پریزنٹ نہیں کر رہے ہیں. ایسا نہیں کہ وہ آتے نہیں ہیں, دے ڈو کم, آتے ہیں. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ کچھ مجھے بتائیں کائنڈلی کہ ایتھیزم وائی what is convincing about it. صرف اتنی سی بات ہے. I'm not impressed by atheism. You are not, well in that case thank you. آپ کو اگر برا نہ لگے, and I realize کہ آپ نے بہت زیادہ دیر انتظار کیا, لیکن میں اسپیسیفکلی بار بار کہہ رہا ہوں کہ پلیز ایتھیزم کا کیس پریزنٹ کریں. میں معافی چاہوں گا آپ سے, میں آپ سے اجازت لوں گا اب. نہیں, کوئی بات نہیں. تھینک یو نیکسٹ سر. ٹائم آپ سے انشاءاللہ بات ہوگی, and hopefully we will have a good conversation next time. انشاءاللہ. تھینک یو, بہت بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو. رائٹ. اچھا, علی میرے ساتھ ہیں. علی ویلکم ٹو دی اسٹریم. مجھے ایک سیکنڈ دیجیے گا, میں کچھ پرائیویٹ چیٹس میں کامنٹس ہیں, میں وہ دیکھ لوں. آپ بات اپنی شروع کریے, میں آپ کی بات میں سن رہا ہوں. ایٹ دا سیم ٹائم جو دوسرے مین کامنٹس ہیں ان میں سے میں ایک دو کامنٹس دیکھ لوں. اف دیر از سم تھنگ دیٹ کین ایڈ ٹو آور کنورسیشن, آئی شوڈ سے. Okay, thank you, sir. Am I audible? Hello? یو آر علی, میں آپ کی بات سن رہا ہوں. Okay. اور ذکی آپ سے میری بات ہوگی, اور اب جن بھائیوں سے بات ہو چکی ہے, کائنڈلی اگر آپ اسٹوڈیو لیو کر دیں تاکہ اسپیس بن جائے جو نئے آنے والے لوگ ہیں ان کے لیے. بہت بہت شکریہ آپ کا. جی علی ویلکم. Okay, شکریہ. اچھا, میں نے یہ بات کرنی تھی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ we should convince you towards atheism. So like میں بس یہ بات کرنا چاہتا تھا کہ atheism is itself a empty bucket. Atheism سے آپ کو کچھ بھی نہیں ملے گا. Like یہ تو لاسٹ ٹائم آئے تھے علی, یا وہ آپ آتے رہا کریں, آپ سے بات کر کے بڑا اچھا لگا تھا. تھینک یو. تھوڑی سی اونچی بات کیجیے گا تاکہ وہ ہم سب کو سننے میں آسانی ہو جائے. پلیز کیری آن. اچھا, تو میں نے بس بتانا تھا کہ جو بندہ جس نے فلاسفی پڑھی ہوئی ہے اسے پتا ہوگا کہ ایتھیزم اٹ سیلف اور کوئی بھی ڈینائل آف بلیف اٹ سیلف از ناٹ, یعنی اس کے پاس کوئی سیٹ آف رولز نہیں ہوتے. ایتھیزم اٹ سیلف از این ایمٹی بکٹ. آپ کو یہاں سے کچھ بھی نہیں ملے گا. آل آئی کین سے فرام دا ایتھیسٹ پرسپیکٹو از دیٹ دیر از ناٹ انف کنونسنگ ایویڈنس ٹو بلیو دیٹ اے سپر نیچرل بینگ ایگزسٹ. آگے اس کے اندر آپ جا سکتے ہیں. آپ نے پچھلی بار مجھے ٹیلیولوجیکل آرگومنٹ دیا تھا یا فائن ٹیوننگ آرگومنٹ دیا تھا. سو لائک سوری اس ٹائم میں آڈیو کا مسئلہ ہو رہا تھا, سو آئی واز انیبل ٹو like fully deliver. Sure, no problem. That's my argument. That اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو set of morals چاہیے, set of rules چاہیے, then I think ہمیں atheism سے باہر نکل کے آپ کو prescribe کرنا پڑے گا. But within atheism, I cannot drive anything except the fact that there isn't enough convincing evidence to believe that a supernatural exists. Any sort of supernatural. I appreciate your honesty. اگر آپ اس کو بھی چیز expect کر رہے ہیں تو like I cannot give you anything because atheism is a passive position, like I said. Okay, again this is very much debatable, اس لیے کہ آپ کے جو باقی ایتھیسٹ ہیں, وہ بہت سے ایتھیسٹ ہیں, وہ یہ ملیٹنٹ ایتھیسٹ, وہ یہ نہیں مانتے اس بات کو. میں نے آگے رچرڈ ڈاکنز کا حوالہ دیا, پچھلی بار بھی دیا تھا. allow me to repeat myself. جی, Richard Dawkins is not a philosopher. Like صرف Daniel Dennett, he's a philosopher, and like yeah, sure. آپ کسی بھی like educated جو بندہ اس چیز کے اندر ہوگا وہ کبھی بھی نہیں کہے گا. اگر آپ بات کریں, John Gray is a philosopher, right? Yeah, John Gray is a philosopher. ان کی کتاب آپ نے پڑھی ہے, 7 Types of Atheism? No, میں نے ان کی کتاب نہیں پڑھی. You should, and then ask yourself کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک پیسو پوزیشن کے ساتھ قسمیں ہوں. وہ میں moral philosophy, چلیں آپ moral philosophy کی بات ابھی آپ اس ٹائم سے کر رہے ہیں, so I think I'm comfortable discussing that کہ moral philosophy کے اندر آپ کو کہیں پہ بھی God نہیں ملے گا. moral philosophy اچھا, بات کو ہم مختصر کرتے ہیں. moral philosophy میں آپ کو کنٹین moral philosophy میں آپ کو God ملے گا, کیوں نہیں ملے گا؟ میں بس کہتا ہوں کہ you don't need to be religious in order to be moral. آپ کو اپنے moral, you have to ask a question کہ your morality is grounded in something. What is that thing? Subjectivity, a common goal. If it is subjective, then morally, میں نے جیسے آپ سے پہلے جو ایک کولیگ آئے تھے, میں نے ان سے پوچھا تھا کہ morally am I allowed to rape someone? That's my subjective morality which tells me yes. ہم ایک سوسائٹی میں رہ رہے ہیں نا. The thing is کہ it doesn't matter, ہم ایک سوسائٹی میں نہ رہ رہے ہیں, جنگل میں مجھے ایک عورت مل جاتی ہے جو کسی ملک کا کلیم نہیں ہے اس پہ. Can I explain? So like what I'm saying is that morality is like a choice. It's based upon choice. مجھے ایک سیکنڈ دیں گے, میں آپ کی یہیں سے میں بات سٹارٹ کروں گا. میں صرف ایک چیز میں کہنا چاہتا ہوں کسی اختصار کو سامنے رکھتے ہوئے. I appreciate your honesty کہ آپ کہتے ہیں کہ empty
bucket है Yeah, atheism, बिल्कुल जिसमें से जिस हमें कुछ moral वगैरह कुछ नहीं मिलेगा. मैं आपसे सिर्फ ये राय लेना चाहता हूँ कि इज इट फेयर कि अगर आपके नजदीक एथियज्म एम्प्टी बकेट है और हमें उसमें से कुछ नहीं मिलेगा, तो इस एम्प्टी बकेट की बेस पे ये जो दिन रात हमारे जो मिलिटेंट किस्म के एथियस्ट हैं, जिन्होंने पाकिस्तान और इंडिया में और पाकिस्तान से बाहर भी, इंडिया से बाहर भी, जो अपने चैनल्स बनाए हुए हैं, जो हर वक्त इस्लाम और बाकी मज़ाहिब को डमीन करते रहते हैं, रोज़े पे एतराज़, नमाज पे एतराज़, इस्लामिक ह्यूमन राइट्स पे एतराज़, इस एम्प्टी बकेट की बेस पे इतने सारे एतराज़ात करने और हमें गलत कहना, क्या ये फेयर है? सर द थिंग इज कि मैंने मॉरल सब्जेक्टिविटी डिसमिस तो नहीं की ना. मैं बस ये कह रहा हूँ कि एथिज्म के ऊपर रह के, सिर्फ एथिज्म के ऊपर रह के आई कैन नॉट ड्राइव, क्योंकि एथिज्म ना कोई चीज प्रमोट करता है, ना कोई चीज डिसमिस करता है इटसेल्फ. अगर ना और इज इट फेयर देन कि एक चीज जो डिसमिस भी नहीं करती, प्रमोट भी नहीं करती, उसकी बेस पे ये कहना कि तुम गलत हो? नहीं, लेकिन एथिज्म की बेस पे तो कोई बंदा मैंने नहीं देखा कि जो गलत और कह अगर रहा है, करता है कोई तो आप उसे गलत कहेंगे? तो वो बंदा भी डिल्यूजनल है. एथिज्म क्योंकि या एग्जैक्टली वो बंदा भी डिल्यूजनल है. अगेन अप्रिशिएट दी ऑनेस्टी, इसलिए कि ये हमारे एथियस्ट, मैं भी इनको डिल्यूजनली कहता हूँ कि वो भी एक वास्ट पूल ऑफ नथिंगनेस वो कह रहे हैं कि गलत है. एंड दिस इज व्हाट माय प्रॉब्लम इज कि हर चीज का अगर जवाब ये है कि हमें नहीं पता, तो लाइल्मी की बेस पे आप किसी को कैसे गलत कह सकते हैं? सो अब आई एम हैप्पी कि हमने उस चीज पे एग्री किया. आई आल्सो कॉल देम मैं डिल्यूजनल. मोरालिटी के ऊपर बात करना चाह रहा था. लाइक अभी मोरालिटी, लेट्स गेट बैक टू दैट. यस. वो लाइक मैंने जो अभी तक मॉरल फिलॉसफी पढ़ी है, फ्रॉम व्हाट आई नो इज दैट मोरालिटी इज बेस्ड अराउंड. मेरी आवाज आ रही है? जी जी बिल्कुल आ रही है. ओके, तो मेरा ओके, मैं आपसे कह रहा हूँ कि मोरालिटी इज बेस्ड अराउंड द कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ एक्शंस. इट हैज पहले नथिंग. आपकी आवाज बेहतर थी. बेहतर थी. अच्छा, पहले बेहतर थी. ओके, सॉरी. सॉरी. ओके, सो मैं बस ये कह रहा था. हेलो, आई एम ऑडिबल? ओके, तो जी, जी, मैं बिल्कुल. कह रहा था कि मोरालिटी इज बेस्ड अराउंड कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ एक्शंस, राइट? एक्शंस के जो गुड कॉन्सिक्वेंसेस, यार एक सेकंड कम हिलाएगा. एक्शंस के कॉन्सिक्वेंसेस, लेकिन मैं आपकी बात को सुन रहा हूँ. ओके, तो जो गुड कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, वी विल कॉल दैट ये चीज़ सही. आपने कहा मुझे रेप करने की इजाज़त चाहिए. द थिंग इज़ कि हम आप सोसाइटी में जब तक रह रहे हैं, हम आपको इजाज़त नहीं दे सकते कि आप इस तरह करें, बिकॉज एज लॉन्ग एज यू लिव इन अ सोसाइटी, राइट, तो हम चाहेंगे हमारी वेल बींग बेहतर हो, राइट? आई थिंक आई एम नॉट एबल टू एक्सप्लेन कि हम हर बंदा जो पैदा होता है, एवरी इंडिविजुअल, एवरी होमो सैपियन, हम लोग ये गोल लेके पैदा होते हैं दैट वी हैव टू फुलफिल और वेल बींग. कोई भी चीज़ जो हमारे वेल बींग के अगेंस्ट जाती है या हमारे प्लेजर से हमें दूर लेके जाती है, पेन की तरफ लेके जाती है, वी कैन डिसमिस दैट. तो यानी बिकॉज यू से कि मर्डर रॉन्ग है, हम सिंपल कहते हैं इट्स रॉन्ग बिकॉज इट प्रोड्यूसेस बैड कॉन्सिक्वेंसेस, राइट? नाउ यू से लाइक आपको क्या लगे बैड कॉन्सिक्वेंसेस प्रोड्यूस हो रहे हैं, आप मुझे क्यों रोक रहे हो? इट्स बिकॉज आई लिव इन अ सोसाइटी. अगर मैं रेप विल और मर्डर विल बिकम अ नॉर्म, दैट विल यू नो कॉस्ट माय सिक्योरिटी, तो मुझे हार्म पहुंच रहा है. बेस्ड ऑन दैट वी से यू नो, सो मेरा बस कहने का मकसद ये था कि इट्स ऑल डिपेंडेंट अपॉन कॉन्सिक्वेंसेस, इट्स ऑल डिपेंडेंट अपॉन Let's break it down now, shall we? Hypothetically speaking, अगर मुझे कोई एक खातून मिल जाती है किसी ऐसे जंगल में जहाँ पे कोई सोसाइटी का कॉन्सेप्ट नहीं है, किसी मुल्क ने उस पे क्लेम ले नहीं किया हुआ, is it then okay for me to rape her? Hypothetically, if you're no, obviously it's not. There is no society there. Yeah, exactly, because मेरे पास empathy तो है ना, मैं empathy लेके पैदा हुआ as a human being. Sorry, empathy आपने कहा. Okay, yeah, fair exactly. enough. Okay. You know the golden rule in philosophy that treat others how you want to be treated. That's all it's about. Nietzsche surely didn't say that. Hitler didn't take it that way. इस वक्त जो alt right है अमेरिका में, वो surely they don't accept it. And altruism exists, and you know that everything that exists, there has to be a counter thing, so long as that thing is not a necessary being but is a contingent being. And we know that philosophy itself is a contingent entity. Therefore अगर altruism exist करता है तो altruism के counter में भी चीजें exist करनी चाहिए. And in fact जो आप कह रहे हैं कि उसके counter में ही है कि anything that gives us well-being and anything that gives us pleasure, I mean you can have people, for example, अगर आप ये बात कह रहे हैं कि जो चीज something that gives us pleasure, there could be every argument कि जो नाज़ीज़ ने किया लोगों के साथ, it did give them pleasure, and if that is the definition of morality, then you have to accept कि morally वो ठीक थे. सर लेकिन उन्होंने जो किया था that didn't increase well-being, right? उन्होंने जो किया था उसने well-being तो इतनी बढ़ाई थी ना लोगों की. अगर वो जंग जीत जाता तो मेन कैंप के सारे प्रिंसिपल्स बुरे नहीं हैं एक्चुअली. No, कैसे नहीं है? आप एक minority मेन कैंप पढ़ी आपने? There are some very good principles in them. मैं उस किताब से इत्तेफाक नहीं करता, उसके मैनुअल से मैं इत्तेफाक नहीं करता, but true there are some good things about it. Yeah, I mean, I don't agree with that क्योंकि हम तो ऐसे well-being इसी को कहेंगे कि जहाँ पे minorities को rights मिले, minorities को हकूक मिले, उन्हें भी rights मिले. Because हम अगर मिलने चाहिए एक और चीज है, but that does not take us to anywhere. बात जो मैंने आपसे पूछी थी कि अगर कोई ऐसी जगह हो जहाँ पे सोसाइटी एग्जिस्ट ना करती हो, वहाँ पे क्या कत्ल जायज है, वहाँ पे क्या रेप जायज है? I mean, if society is
دیکھیں سوسائٹی اگر آپ کے لیے ضروری ہے تو سوسائٹی جہاں پہ نہ ہوگی وہاں پہ سارے جرائم جائز ہونے چاہیے. تو وہاں پہ ہوتے ہیں جرائم, یہی تو پرابلم ہے. جہاں اگر آپ سوسائٹی کے اندر کوئی کرائم کرتے ہیں, ہم لوگ آپ کو سوسائٹی سے الگ کر دیں گے, پریزنس میں ڈال دیں گے. دیٹس دا اونلی تھنگ وی کین ڈو. اور اسی وجہ سے ہم تو پھر پریزن میں سارے کرائم جائز ہونے چاہیے. پریزن میں کیوں نہیں جائز ہوتے؟ the fact کہ وہ سوسائٹی کا حصہ نہیں ہوتا. یا ایگزیکٹلی ہم پریزن سے لوگوں کو الگ کر دیتے ہیں, بٹ وی ہیو ٹو, بیکاز ہمارا جو پریزن سسٹم ہے اٹ از ناٹ بیسڈ آن پنشمنٹ, اٹ از بیسڈ اراؤنڈ کیا کہتے ہیں اسے, ڈیولپمنٹ اینڈ اسٹف, رائٹ. ہم ٹریٹمنٹ کرتے ہیں. دنیا کے سارے پریزن سسٹم جو ہوتے ہیں وہ سارے تو نہیں مجھے کہنا چاہیے, لیکن 3 ڈائمینشنز جو اس میں ہوتے ہیں اس میں ایک پنشمنٹ بھی ہے. یس یا اٹس بیسڈ, آئی مین, بٹ اٹس ناٹ بیسڈ اراؤنڈ پنشمنٹ, ہارڈ کور پنشمنٹ, اٹس بیسڈ اراؤنڈ لائک ریہیبلیٹیشن. دیکھیں کرمنل لا میں جب انکارسریٹ کرتے ہیں لوگوں کو ہم, تو اس میں 3 چیزیں ہوتی ہیں جو ضروری ہوتی ہیں. اور یہ تو میں آپ کو ایز اے لا لیکچرر بھی بتا سکتا ہوں, یہ چیز میں پڑھاتا بھی رہا ہوں, میں خود میرا بیک گراؤنڈ بھی ایز اے لائر ہے, کہ آپ جو 3 چیزیں ہم اچیو کرنا چاہتے ہیں تھرو پنشمنٹس, اس میں سے ایک پنشمنٹ ہی ہوتی ہے کہ تم نے جو کیا اس کا بھگتو. دوسرا اس کا ہوتا ہے کہ ہم ان کو ریہیبلیٹیٹ کرتے ہیں کہ وہ سیلف ریفلیکٹ کریں جب وہ تنہائی میں زندگی گزار رہے ہوں. اور تیسرا ڈیٹرنس ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کو بتاتے ہیں کہ اگر تم نے ایسا کیا تو تمہیں بھی جیل میں ڈال دیا جائے گا. Those are the 3 basic principles. تو اس میں ایسا نہیں ہے کہ اس میں پنشمنٹ نہیں ہوتی. پنشمنٹ از ون آف دی 3 core principles. ایگزیکٹلی آپ صحیح کہہ رہے ہیں, بٹ پنشمنٹ کو کرٹیسائز بھی تو اتنا کیا گیا اب تک. تو اس سے نکلا کیا نتیجہ, کیا نکلا؟ I mean at the end of the day اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے اگر ہم نے criticize کیا and have we made any difference, the answer is no. But I wouldn't entertain that argument اس لیے کہ اس سے ہم ایک نئی ڈائمینشن میں چلے جائیں گے جو ہماری بحث ہے کہ if you think society is that اینکر جس سے morality ہمیں آتی ہے, میں نے یہ نہیں کہا, میں کہہ رہا ہوں کہ morality آپ کی سورس آف morality is not the society. جو سوسائٹی ہے وہ مینٹین کرتی ہے morality کو, moral frameworks کو. What is the source of morality then? Source of morality آپ کی biology ہے, آپ کی intrinsic nature ہے. Can you mention any gene that gives me my morals? No, I'm saying کہ آپ کی جو intrinsic nature ہے, that you move away from pain and move towards pleasure. Even a bacteria moves. Can you give me a gene جو مجھے میرے morals دیتی ہو? I mean, I have studied that empathy, like 30% it comes from our genetics. Like میں نے اتنا پڑھا, but the thing is comes from what? From our genetics. Like empathy is influenced by our genetics. From epigenetics more precisely, not just genetics. Oh yeah, exactly. Right? And there is a reason for it. And the reason is کہ جس طرح سے آپ کو nurture کیا جاتا ہے, آپ کے your core code is all about your genotype. اس کا جو expression ہے, جو phenotype ہے, there is a lot to do with epigenetics and how you've been nurtured and how you interact with the other the environment, external environment around you, right? So my question then is کہ ایک society میں external environment یہ ہو سکتا ہے کہ ایک ہمارے moral principle XYZ ہیں, ایک میں ہو سکتا ہے کہ ہمارے moral principles ABC ہیں, but then the question is what gives us the right to call something right or something wrong اگر سب نے اپنے اپنے external environment سے ہی اپنی morality کو اس نے devise کرنا ہے. تو consequences of actions, right? ہماری consequences to who? To who? ہمیں not everything is consequential. ہر چیز کا consequence نہیں ہوا کرتا. نہیں, یہ تو religion کی بھی بیس اسی پہ, ورنہ جنت اور جہنم کی ضرورت ہی نہیں ہے. Like کیوں نہیں ہے؟ ایون ان ریلیجن آپ امپوز اسی طرح کرتے ہیں نا کہ دیر از اوکے. میں نے آگے ریپ والی بات کی ہے کہ مرڈر والی, چلو ہم بات کر لیتے ہیں ریپ کو چینج کر کے, if that is too sensitive, کہ میں نے کسی آدمی کو قتل کیا, would it be fair if اگر مجھے میری جان لے لی جائے تو, and I know many atheists don't believe in death penalty but I'm still going to ask that. I think اگر آپ پروف کر سکتے ہیں, I mean میں واٹ جو آج کل ماڈرن چل رہا ہے LGBT اور لائک, اگر آپ پروف کر سکتے ہیں تو میری جان لی جا سکتی ہے. ٹھیک, میں آپ سے ایگری کر رہا ہوں, لیکن اب میرے پاس بہت سے اور لوگ بیٹھتے ہیں اس لیے میں تھوڑا سا میچ کر رہا ہوں. میں کر سکتا ہوں. اگر میں نے 2 قتل کیے ہیں, پھر اگر آپ نے 2 نہیں, آپ کی تو ایک ہی جانا, آپ کو ایک ہی بار پنشمنٹ ملے گی. So you think the Jannat Dozakh makes a lot of sense now, particularly Dozakh? ہٹلر کو آپ ایک سزائے موت دے سکتے ہیں, لیکن 60 ملین لوگوں کی زندگی اگر اس پہ اس کا گردن, ان سب کا خون اس کی گردن پہ ہے, تو آپ کتنی دفعہ اس کو مار سکتے ہیں؟ سر لیکن wishful thinking does not make, it's not wishful thinking, it's a philosophical argument. There has to be a place, because philosophically if there is something that exists, right, and then there is something else that we think that it should exist, and we sir wo to mortal logic hai. I don't believe in mortal logic. Like just because you believe something, it doesn't matter what you again میں کیا believe کرتا ہوں, it does not change the reality, is a different thing. لیکن آپ نے سوال کیا نا کہ جنت دوزخ جو ہے اس کے بارے میں ہم یہی کہتے ہیں کہ it is not needed, but it is needed اس لیے کہ آپ اس دنیا میں justice restore نہیں کر سکتے in its absolute term. There has to be a place that rights all the wrongs. Right, so yeah, you're right. That if آپ کے پاس جنت و دوزخ کے علاوہ کوئی اور تصور ہے اس دنیا میں, I'm very happy to listen to it. سر آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. میں اس چیز کو مانتا ہوں کہ سپر نیچرل کو بلیو کرنے کے we are
we are biologically predisposed to believe in supernatural, to believe in this sort of heaven and hell. ہماری یہ پہلے سے tuning ہے. But the thing is, just because you wish something exists, that does not necessitates کہ وہ چیز ایگزسٹ کرتی ہے ریالٹی میں. Obviously I would want کہ ایسی کوئی جگہ ہو جہاں پہ punishment ملے. That does not mean کہ that thing actually in reality ontologically exists جہاں پہ ایسی چیزیں ہوں گی. The thing is ہمارے پاس تو یہی ابھی physical world ہی ہے نا, ہم نے یہاں پہ کرنا ہے جو کرنا ہے, اور یہاں پہ we have to do our best as human beings. But you know you cannot do it. آپ کی اپنی لاجک کے مطابق ہم نہیں کر سکتے, اس لیے کہ آپ کی سوسائٹی ڈٹرمن کرتی ہے آپ کی مورالٹی پہ, and then there could be a society جہاں پہ incest بھی allow ہو, جہاں پہ rape allow ہو, murder allow ہو, and there have been societies like that. Yeah, exactly. جی جی ایگزیکٹلی, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. بٹ دا تھنگ از ہمارے پاس طریقہ تو یہی ہے. آپ جو بات کر رہے ہیں مورل آبجیکٹیوٹی کی, آئی تھنک مورل آبجیکٹیوٹی از اے گریٹر بگر تھریٹ, کیونکہ ہماری جو مورالٹی ہے اٹ ایوالوز. لائک ہم threat to who and by who? By God, like you cannot question God. If Did you God just say says God? yeah, I mean yeah, آپ کہتے ہیں نا objective morality comes directly from God, right? Okay. So I first of all I think that's a circular argument, because you cannot drive objective values from a subjective agent. But anyway, let's ignore that. But we are not even saying that. That's straw man. No one is saying that. What we are saying is, یہ بات یاد رکھیں, پڑھے لکھے آدمی آپ کو اس چیز کا احساس ہونا چاہیے کہ philosophical discourses میں کبھی بھی نہیں, ابھی آپ نے پہلے کہا تھا, ابھی آپ نے پہلے یہ بات کی تھی کہ بیکاز گاڈ سیڈ سو دیٹس وائی اٹس سم تھنگ. ابھی پچھلا ایک بندہ تھا آئی تھنک, میں آپ کو اپنا ویو دے رہا ہوں, لیکن جب آپ فلاسافیکل ڈسکشن کرتے ہیں تو آپ کبھی بھی کسی ایک آرگومنٹ سے کوئی چیز پروو بھی نہیں کرتے, ڈسپروو بھی نہیں کرتے, بلکہ فلاسافکلی آپ بلڈنگ بلاکس بناتے ہیں. سو اس بلڈنگ بلاک کا جو پہلا کوسچن ہے وہ یہ ہے کہ اگر جو مورالٹی ہے وہ سبجیکٹو بھی نہیں ہے ان اٹس ٹرو ٹرم, اور ایٹ لیسٹ اونلی سبجیکٹو نہیں ہے, اگر وہ آبجیکٹو ہے then what is that system that we all subscribe to? Why rape is bad everywhere? Why murder is bad everywhere? Or even if it's not bad everywhere, still there is the very fact کہ ہمارے پاس sense ہے right or wrong کا, why does that even exist? There's nothing in biology, there's nothing in psychology, it has to exist somewhere. تو اگر اس سے یہ ہماری گفتگو آگے بڑھتی ہے کہ maybe there is an agent, a moral agent to whom we subscribe. If that is the case, then let's examine that. Who is that agent? وہ ایجنسی کہاں پہ ہے؟ اس طرح سے گفتگو آگے بڑھتی ہے. میں آپ سے بالکل نہیں کہتا کہ morality سے آپ خدا کو ثابت کرتے ہیں. Moral argument is used in the existence in the proving existence of God. But ایسے نہیں کہ چونکہ morality کے therefore خدا ہے, ایسے نہیں ہے. It's one step and then it takes many more steps after that. سر میں بس یہ کہہ رہا تھا کہ آپ ابھی پوڈ کاسٹ کے ابھی جو پچھلا آپ کا ایک بندہ آیا تھا, اس کو آپ نے کہا تھا کہ جو آبجیکٹو مورالٹی ہے وی سے اٹ ایگزسٹ بیکاز گاڈ سیڈ سو. لائک میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم کہتے ہیں یہ چیز صحیح ہے, یہ چیز غلط ہے, ایز اے ریلیجیس پرسن آئی وڈ سے یہ چیز صحیح اور غلط ہے اس لیے بیکاز گاڈ سیڈ سو, رائٹ, اور وہ آبجیکٹیولی صحیح ہوگی غلط ہوگی. ہمارے لیے تو ایسا ہے نا, دیکھیں ہم مسلمانوں سے اگر آپ پوچھیں نا کہ آپ کے لیے کیا چیز مورل ہے, یا میں آپ کو بتاؤں گا. فار ایگزامپل میں شراب نہیں پیتا, میں اس لیے نہیں پیتا کہ مجھے میرا اللہ کہتا ہے شراب نہ پیو, اٹس مورلی رانگ ٹو می. اگر شراب کی اجازت ہوتی تو میں بالکل پیتا. دس از واٹ یو کال بینگ پارٹ آف سسٹم. جب آپ ایک سسٹم کا حصہ بنتے ہیں تو آپ اس کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں. جی یہ خطرناک سسٹم ہے نا, میرا کہنے کا مقصد یہ ہے بیکاز اٹ از آبجیکٹو. سوری یہ کیا آپ کی آواز بہت بری طریقے سے سوری میں کہہ رہا تھا کہ یہ خطرناک سسٹم ہے نا بیکاز اٹ از ناٹ ایبل ٹو ایوالو. لائک اگر گاڈ کہہ دیتا ہے لیٹس سے کہ جس طرح سلیوری صحیح ہے, اوکے اٹس مورلی اوکے, دین یو کینٹ کوسچن گاڈ کہ اف دیٹ ور دی کیس. بات وہ ہماری پوزیشن نہیں ہے کہ سلیوری ٹھیک ہے, یہ ہماری پوزیشن نہیں ہے. But like it was historically justified. Arab slave trade was the biggest slave trade in the history. Like میں نے جو جہاں تک پڑھا. And then Islam came in and finished it off. Actually, Muslim states were the last to abolish slavery. But like that's another Muslim topic. states have nothing to do with Islam. Do Muslim states میں تو آج بھی کیا کہتے ہیں شرابیں پیتے ہیں. میں کتنے سال میں پاکستان سے باہر رہا ہوں جہاں پہ میں نے اسٹورز ایسے دیکھے ہیں جن کو بند کر دیا جاتا ہے اس لیے کہ کوئی عرب شہزادہ آ رہا ہے اور کوئی اور آپ شاپنگ نہیں کرے گا. We don't drive Islam from that. I mean, آپ کو اگر آپ کہتے ہیں کہ آپ کو اسلامی ملکوں سے آپ پاکستان میں آج آپ کو سود ملتا ہے, but that is not to say کہ سود جو ہے وہ اسلامی ہے. Muslims do it, is not to say کہ اسلام allows it. تو کیلیفیٹ کے اندر بھی تو سلیوری تھی. کیلیفیٹ جو آپ کے پاس تھا آٹومن تھا, وہاں پہ بھی آپ کو سلیوز تھے. بلکہ دیکھیں میری بات سنیں, جس سلیوری کی آپ بات کر رہے ہیں اسلام نے اس کو پروگریسولی ختم کیا ہے. اینڈ وی ہیو, ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے ہم اس معاملے میں کسی سے بھی بات کر سکتے ہیں. پروگریسولی اس لیے ختم کیا, اور یہ چیز آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. دیکھیے میں نے یہ چیزیں پڑھی نہیں, لائک بٹ آئی ڈونٹ تھنک اسلام اگر میرا ویو بھی اس پہ لے لینا, اس کے بعد میں آپ سے اجازت چاہوں گا اس لیے کہ ہماری ڈبیٹ اب ٹوٹل اور طرف چلی گئی ہے. میں ایتھیزم کے بارے میں آپ سے بات کرنا چاہ رہا تھا, لیکن آپ نے یہ بات شروع کی ہے تو میں اس کو 1-2 منٹ میں ختم کر کے پھر میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اگین دیر آر نمبر آف دی پیپل, اور میں ہوپ کروں کہ شاید کوئی ایتھیزم کے بارے میں آج مجھے کوئی کنونسنگ چیز مل جائے. جو سلیوری کی بات ہے, دیکھیں آپ پک نہیں کر سکتے کہ فلاں چیز اس زمانے میں یہ ایسی ہوتی تھی ویسے ہوتی تھی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اسلام آیت با آیت ڈیولپ ہوا ہے,
मुकम्मल हुआ है, वाक़या ब वाक़या हुआ है। मिसाल के तौर पे शराब के बारे में आपको कुरान में 3 जगह पे मिल जाता है। एक जो पहला मकाम है उसमें ये भी कहा गया कि शराब के कुछ फ़ायदे हैं, कुछ नुकसान हैं। आज आपको स्लेवरी बुरी लगती है, देयर वाज़ एवरी चांस कि दुनिया में शायद शराब दुनिया को बुरी लगती। तो आप कहते हैं कि देखो कुरान में लिखा है कि शराब के फ़ायदे हैं। येस ट्रू। आपको बुरा लगता है इसलिए कि जो आपकी मौजूदा ज़िंदगी है उससे एक चीज़ ऐसी आपको नज़र आती जो आपके कंटेम्प्रेरी लाइफस्टाइल से अकॉर्ड नहीं कर रही है। लेकिन उसी कुरान में बाद में कहा गया कि जब नमाज के वक्त के करीब जाते हो तो शराब समेत हर तरह का नशा उसमें है, इंप्लाई करता है कि उससे दूर रहो, और फाइनली सूरह माइदा में जाके शराब को ख़त्म कर दिया गया। अब स्लेवरी जो है इसको लिया गया इस्लाम में, 4 तरह की स्लेवरी इस्लाम से पहले एग्जिस्ट करती थी, 3 ख़त्म की गई, सिर्फ जंग वाली रखी गई। सूरह मोहम्मद में पहले यूनिलैटरल डिक्लेरेशन किया गया कि हम इनको एहसान करके छोड़ेंगे या हम इनसे ट्रिब्यूट लेके छोड़ेंगे, लेकिन बाकी लोगों ने सिस्टम को एक्सेप्ट नहीं किया। मुसलमान को गुलाम बनाते रहे, मुसलमानों ने उनको बनाया, फिर उसको डेवलप किया। उनके जो ख़वातीन हैं उनको घरों में जब उनको इज़्ज़तों के साथ रखा गया, उनके बच्चों को जायदाद में हिस्सा दिया गया, उनको आज़ाद करके उनसे शादियां करने की तबलीग की जो उनको हौसला अफजाई की गई। जो मर्द थे 39,000 जो गुलाम थे वो उनको आज़ाद किया गया। छोटी छोटी सज़ा पे गुलामों को आज़ाद करने का हुक्म दिया गया, जज़ा के तौर पे, सदक़े के तौर पे। ज़कात का पैसा दे दिया गया। ये आज मैं मुफ्ती फजल हमदर्द साहब से मैं सुन रहा था, उनके मैं क्रेडिट देना चाहूँगा उनकी बात को, कि इवन ज़कात का पैसा भी गुलाम को आज़ाद करने में इसको इजाज़त दी गई। आई मीन फाइनली जाके अगर आप देखें कुरान की जो आखिरी सूरतें उनमें से एक है कि जो गुलाम को आज़ाद करता है कि वहाँ से हमारी जो है जो इमेंसिपेशन है वो कन्फर्म हो जाती है। और ये मैं रेफरेंस दे रहा हूँ यहाँ पे मुफ्ती यासर अल-वाजदी साहब को कोट कर रहा हूँ कि कुरान ने क्लियर कर दिया है प्रोग्रेस। आप जब उसको सिस्टम को ख़त्म कर रहा है इस्लाम, तो उसमें से आप पे कंजूस नहीं कर सकते। ये है हमारा स्टांस। सर आप सही दूसरी बात जो आपने कही, मुझे एक सेकंड दीजिए, दूसरी बात आपने कही कि वो जी कैन आई जस्ट ड्रॉप इन। मेरे का बस कहने का मतलब ये, आप सही कह रहे हैं, स्लेव्स वर ट्रीटेड प्रीटी गुड इन इस्लाम, और काफ़ी ऐसे जैसे पर्शियंस थे, दे आल्सो ट्रीटेड स्लेव्स वेरी गुड। मेरे कहने का बस मकसद ये है कि बट इट वाजंट सक्सेसफुल। लाइक अगर अल्लाह चाहता तो लाइक ही वाज एबल टू अबॉलिश इट राइट देन एंड देयर, जिस तरह शराब को किया गया था। द थिंग इज, अगर मैं अभी इस्लामिकली बात करूं, अली यही वो कंफ्यूजन है। मैंने शराब की स्पेसिफिकली एग्जांपल इसलिए दी थी कि ये एक ट्रोप है जो एथियस्ट यूज करते हैं कि एकदम से खत्म कर दिया गया था। मैंने इसलिए बात यहाँ से शुरू किया कि शराब को एकदम खत्म नहीं किया गया था। आप पाकिस्तान की इकोनॉमी से आई सूद को एकदम से खत्म नहीं कर सकते। किसी भी सिस्टम को जब आप चेंज करते हैं, इट टेक्स टाइम एंड स्लोली एंड प्रोग्रेसिवली यू गो टुवर्ड्स एन एंड। आपको हमारे ये मिसालें मिल जाएंगी कि एक सहाबी ने शराब पी के एक दूसरे सहाबी की ऊंटियों को मार दिया। या इट हैपेंड बिकॉज शराब वाज अलाउड एट दैट टाइम, बट प्रोग्रेसिवली उसको खत्म किया गया, गुलामी को खत्म किया गया। एक चीज जो बचती है, मेरी एक बात सुनिएगा, ये गौर से सुनिएगा बात। गुलामी में ये 2 चीजें जरूरी होती हैं, एक उसकी फॉर्म है, एक उसकी सब्सटेंस है। फॉर्म ये है कि एक इंसान दूसरे इंसान के लिए काम करता है, सब्सटेंस ये है कि उनके टर्म्स एंड कंडीशंस क्या होते हैं, सलूक क्या किया जाता है, ट्रीटमेंट क्या की जाती है। इस्लाम इस चीज को एक्नॉलेज करता है कि जो एक इंसान का दूसरे इंसान के लिए काम करना ये कभी भी खत्म नहीं होगा। व्हाट डू यू थिंक कैपिटलिज्म से सबसे बड़े जो एतराजात हैं उनमें से क्या है कि इसमें रेंटेड स्लेवरी है। किसी को डेमोक्रेसी की बेस पे, उसकी जहां फैक्ट्री में काम करता है वो आदमी, जिस दुकान में काम करता है, इदारे में काम करता है, वहां पे उसको ओनरशिप नहीं मिलती डेमोक्रेटिक बेसिस पे, बल्कि उसको आवर्स खरीदे जाते हैं जिसमें वो गुलाम के तौर पे काम करता है, जिसमें उसकी से नहीं होती कि तुमने 7 बजे काम स्टार्ट करना है या 8 बजे काम करना है। और ये आम लोग नहीं, इब्राहिम लिंकन जैसे लोग इस चीज को एक्सेप्ट करते हैं कि ये रेंटेड स्लेवरी है। तो ऑफ कोर्स इस्लाम ने इसको खत्म नहीं किया, इसलिए कि ये फॉर्म कभी भी खत्म नहीं होती कि एक इंसान दूसरे के लिए काम करेगा, लेकिन इस्लाम ने उनको एम्प्लॉयमेंट राइट्स में कन्वर्ट कर दिया। मुझे दुनिया का वो सिस्टम ऐसा बता सकते हैं, मैं आपको एक छोटा सा वाक्य बता के फिर मैं आपसे लिटरली इजाजत लूंगा, कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफा बाजार में देखा कि एक आदमी कान पकड़े हुए खड़ा हुआ है। उन्होंने पूछा क्यों? उन्होंने कहा कि मैं गुलाम हूँ फलां आदमी का, तो उसने मुझे कान पकड़ाए हैं। और वो जो आदमी था वो सहाबी था। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा बुलाओ उसको, और बाजार में वो भी कान पकड़े और कान पकड़वाए। वो गुलाम होना एक और बात है, वो उसकी फॉर्म है कि वो तुम्हारे लिए काम करता है। सब्सटेंस उसका ये नहीं हो सकता कि बेहज़ीत इंसान तुम उसकी तस्लील करो, तुम उससे उसकी ताकत से ज्यादा काम कराओगे तो साथ खुद काम करोगे। ये दुनिया में कहीं भी खत्म नहीं हुआ है, कहीं भी नहीं खत्म हुआ है। इस्लाम टेक्स द लीड कि वो सबसे पहला रिलीजन ऐसा है कि जिसने इसकी सब्सटेंस को चेंज कर दिया है। फॉर्म आप चेंज नहीं कर सकते, इट इज व्हाट इट इज। ओके सर, आप सही कह रहे हैं। लाइक आई जस्ट वांट टू इंटरवीन। मैं बस ये कहना चाह रहा था कि अगर आपकी बिल्कुल सही बात है कि इन इस्लाम स्लेव्स आर ट्रीटेड प्रीटी गुड, आप उनको उनकी हद से ज़्यादा उनके ऊपर जोर नहीं डालते। द थिंग इज कि अगर अभी शरिया नाजिल होती है एक कंट्री के ऊपर, हार्डकोर शरिया, अकॉर्डिंग टू फिक, जो अमीर होगा ही कैन एक्चुअली ब्रिंग बैक स्लेवरी। दैट्स व्हाट आई एम सेइंग, बिकॉज मैंने अब जितने भी स्कॉलर्स से कंसेंट लिया, दे वर लाइक क्लियर ऑन दिस टॉपिक कि आप स्लेवरी को दोबारा ला सकते हैं, लाइक द हार्डकोर स्लेवरी।
آپ 3 آپشنز ہوں گے, اٹس ناٹ کمپلسری بٹ میرے دوست جو ہیں وہ اب گلا کر رہے ہیں کہ آپ ٹاپک پہ بالکل بات نہیں کر رہے ہیں اور وہ بڑے اچھا موریلٹی سے بات نکلی, موریلٹی سے چیز ڈائیورٹ ہوئی تھی, بس میں کہنا چاہ رہا تھا کہ میں آپ سے اجازت لوں گا اس پہ, اس لیے کہ ایتھیزم پہ, اور نیکسٹ ٹائم علی یہ اسٹریم میری اس وقت تک جاری رہے گی جب تک ایتھیسٹ جو ہیں وہ کوئی پریزنٹنگ کوئی کنونسنگ کیس لے کے نہیں آتے, رائٹ, انٹل دیٹ ٹائم. نیکسٹ ٹائم جب میں آپ سے بات کروں گا تو ہم کسی اور ٹاپک پہ بات نہیں کریں گے, اسپیسیفکلی بات کریں گے وائی ایتھیزم. از دیٹ فیئر؟ یا اوکے, بس میں ویسے کہنا چاہتا ہوں آپ کو اس طرح کا کوئی آنسر نہیں ملے گا اف یو آر آسکنگ کہ آپ کو ایک سیٹ آف مجھے پتہ نہیں ملے گا, لیکن میں ان سے یہی پوچھنا چاہتا ہوں جب آنسر نہیں ہے تو پھر واٹ از دا پرابلم, کیوں دن رات ہمارے پیچھے پڑے رہتے ہو؟ کیونکہ دیکھیں سر, ایتھیزم اٹ سیلف سے آپ کو نہیں ملے گا, آپ کو ایتھیزم کے باہر سے ملے گا, لائک سیکولرزم آپ کو پھر سوشل فلاسفی وغیرہ ان کے اندر آنا پڑے گا. لائک ایز این ایتھیسٹ میں اپنے ایتھیزم کی وجہ سے آپ کو نہیں کچھ کہہ سکتا, بٹ لائک باقی جو میرے فلاسفیز ہیں ان کے تھرو آپ کو میں بتا سکتا ہوں کہ یہ چیز غلط ہے, ہیومن رائٹس ہیں, یہ ہے وہ ہے. لائک آپ کو فرام ایتھیزم ہارڈ لائن آپ کو نہیں کچھ ملے گا, لائک آپ کو صرف یہ ملے گا کہ ہاں گاڈ نہیں ہے. I agree with you جو آپ نے بات کہی کہ یہ ڈیلوژنل لوگ ہیں جو کہ ایک نتھنگنس کی بنیاد پہ کسی کو غلط کہتے ہیں. I think that's a good take away from our discussion. باقی انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم آپ سے جو وہ بات ہوتی رہے گی. اوکے, میں کنونس نہیں کر سکا اس بار, سوری, میرا مائکرو فون کا مسئلہ ہوا ہے تھوڑی دیر. No problem, نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ ہم اس کو دیکھیں گے. تھینک یو, بہت شکریہ. It was a pleasure talking to you as always. Thank you very much indeed. بہت بہت شکریہ آپ کا. فلسفی اور میں آپ سبھی حضرات سے یہ گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو اپنے جتنے بھی گروپس ہیں اس میں شیئر کریں. اسی طریقے سے اگر آپ لائک کریں گے تو اس سے یہ ہوگا کہ جو یوٹیوب الگوریدم ہے تو آپ کے جو فالوورز ہیں یا جو آپ سے لوگ جڑے ہوئے ہیں ان تک یہ ویڈیو پہنچے گی. یہ ضروری ہے کہ اسلام کا جو پیغام ہے مسلمان نہیں پہنچائیں گے تو پھر کون پہنچائے گا؟ ہمارا کام ہے یہاں آ کر گفتگو کرنا, آپ کا کام ہے اس گفتگو کو آگے پہنچانا.